बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर डिजिटल के साथ ग़ुलाम रज़ा काज़मी आपसे मुखातब हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं आज तजिया कार ग़ुलामुल्लाह अवान साहब। ग़ुलामुल्लाह साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। ये बताइए, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग हुई, उसके बाद अमेरिका की मुदाखलत से सीज़ फायर हुआ एंड देन अमेरिका ने कहा था कि हम मुज़ाकरात के ज़रिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जुमला हल तलब मसाइल जो है वो सेटल करवा देंगे। अभी तक जो है वो मुज़ाकरात शुरू क्यों नहीं हो सके, इसकी वजह क्या है? हाँ, रज़ा साहब, बड़ा मशहूर मक़ौला है कि जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर का रुख कर लेता है, और उसी तरह अब मेरे ख़्याल में हिंदुस्तान को मौत आई हुई है, और ये नरेंद्र मोदी की मौजूदगी यकीनी तौर पे हिंदुस्तान की तबाही का बायस बनेगी, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के अंदर इलेक्शन जीतने के लिए एक मिस एडवेंचर करने की कोशिश करी कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कोशिश की, और जो यहाँ से रिएक्शन उसको मिला, जिस तरह मसल्ह अफवाज पाकिस्तान ने जो रिएक्ट किया, और उस रिएक्ट के बाद जो हिंदुस्तान था वो अमेरिका के कदमों में जाके बैठ गया, और वो सीज फायर करवाने के लिए मुतहर्रिक हुआ, जंग बंदी करवाने के लिए उसने तमाम वो बातें मानी कि आप किसी तरह से पाकिस्तान को रोकें, क्योंकि पाकिस्तान ने जिस अंदाज से जवाब दिया था और हिंदुस्तान के अंदर घुस के उसके कई जो एयर बेसिस थे उनको तबाह कर दिया, उसके मतलब जिन तैयारों के ऊपर उनको बड़ा नाज था, राफेल तैयारे, उनको पाकिस्तान ने जो है गिरा दिया, तो हिंदुस्तान को अपनी ताकत का अंदाजा हो गया था, और हिंदुस्तान उस वक्त सारी बातें मानने के लिए तैयार था। और मजे की बात यह है कि आपने कहा कि मुज़ाकरात शुरू क्यों नहीं हुए। रज़ा साहब, हिंदुस्तान हमेशा मुज़ाकरात से भागता रहा है। उसकी बुनियादी जो वजह है वो ये है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ हमेशा बड़ा मजबूत रहा है, और पाकिस्तान, आप अगर इस कशीदगी को भी देखें कि पाकिस्तान को जो सफारती सतह पे इस वक्त जो कामयाबी मिली है, तो वो मुझे नहीं लगता कि कभी इससे कबल पाकिस्तान को मिली थी। आज दुनिया पाकिस्तान की तरफ देखती है, और आज दुनिया पाकिस्तान को एक बड़ी ताकत के तौर पे देखती है, और उसकी मिसाल आप देख लें कि जैसे आपके आर्मी चीफ को भी अमेरिका में भी बुलाया गया, और फिर जो पाकिस्तान के जो अपना बयानिया बताने के लिए दुनिया के अंदर जो वफूद गए, तो उनको जो पजीराई मिली, उनको जो मुकाम मिला, हिंदुस्तान उससे खायफ है। और यहाँ पे जो मुज़ाकरात की आप बात कर रहे हैं, हिंदुस्तान अपनी खिफत मिटाने के लिए मुज़ाकरात से एक दफ़ा फिर भाग रहा है, क्योंकि हिंदुस्तान को पता है कि एक मार्च पे तो वो शिकस्त खा चुके हैं, जंग के मार्ग पे वो शिकस्त खा चुके हैं। अब हिंदुस्तान नहीं चाहता कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पे भी वो अपना मुकदमा हार जाए, अपना केस हार जाए, और दुनिया के सामने उसको न सिर्फ खिफत उठानी पड़े, बल्कि उसको जो मसला कश्मीर है उसकी तरफ मतलब वो भी हल करना पड़ जाए, क्योंकि मसला कश्मीर कल तक रज़ा साहब के पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक तनाज़ा था, लेकिन आज जो मसला कश्मीर है वो बैन अक़वामी मसला बन चुका है, अक़वामी आलम की नज़रों में आ चुका है, अक़वामी आलम इसको हल करवाने के लिए मुतहर्रिक है, और अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो फ्रंट से इसलिए सिर्फ खेल रहा है। बेसिकली जो ट्रंप है वो पाकिस्तान के साथ हमदर्दी नहीं कर रहा, बल्कि वो हिंदुस्तान को पाकिस्तान से बचाना चाह रहा है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान सफारती सतह पे हो या लाइन ऑफ कंट्रोल हो या बॉर्डर हो, किसी के ऊपर भी पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो बहुत मजबूत है, और मुझे नहीं लगता कि हिंदुस्तान जो है एक आध मार और खाए बगैर मुज़ाकरात की तरफ आएगा, क्योंकि वो हारना नहीं चाहता। अच्छा, ये बताएं कि अभी इंडियन वज़ीर दाखिला अमित शाह ने नई दिल्ली में एक किताब की तकरीबी रौनमाई से खिताब करते हुए कहा है जी कि सिंध आज़माइदा पाकिस्तान के साथ हमेशा के लिए ख़त्म हो चुका है, ये कभी बहाल नहीं होगा, और इस दरिया से हम नहरें निकाल के हिंदुस्तान को सैराब करेंगे। इस पे क्या कमेंट्स हैं आपके? रज़ा साहब, ये मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान की बदकिस्मती है, बदबख्ती है कि उसका जो उसको देख रहा है वज़ीर आज़म जो वो नरेंद्र मोदी है, और अमित शाह जैसे नालायक लोग हैं, और वहाँ उनकी जो कैबिनेट बनी हुई है ये सारे बेसिकली आरएसएस के गुंडे। इनको ना तो दुनिया के हालात का ख्याल है, ना इनको दुनिया के वाक़यात का पता है। हिंदुस्तान ना सिर्फ हिंदुस्तान को तबाही के दाने पे लेके जा रहा है, लेकिन बल्कि ये दुनिया के अमन के लिए जो नरेंद्र मोदी है वो एक खतरा बनता जा रहा है। जहाँ तक सिंध ताज़ माहिदे की बात है, ये सिंध ताज़ माहिदा दो मुल्कों के दरमियान हुआ था, उसके बाद हमारी और हिंदुस्तान के दरमियान कई जंगें हुई, लेकिन उनमें ये माहिदा ख़त्म नहीं हुआ। आज यकतरफा तौर पे हिंदुस्तान ने ये जो माहिदा है इसको ख़त्म किया हुआ है, जिसकी कानूनी कोई हैसियत नहीं है। और सबसे अहम बात यह है कि पानी जो है वो पाकिस्तान की रेड लाइन है, और ये कभी भी नहीं हो सकता कि कोई हमारा ये गीदड़ भपकियां लगाना, क्योंकि हिंदुस्तान की कई रियासतों में अभी इलेक्शन होना बाकी है। पाकिस्तान ने कहा था ना कि तुम पानी बंद करोगे और हम तुम्हारी सांस बंद करेंगे। नहीं, इसमें रज़ा साहब आपके पास ऑप्शन क्या है?
آپ 24 کروڑ عوام کی زندگیوں کے ساتھ کیسے کھیل سکتے ہیں؟ یہ دنیا جو بیٹھی ہوئی ہے تو وہ کیسے خاموش رہ سکتی ہے؟ تو پانی کا جہاں تک امت شاہ کا بیان ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سنجیدہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ بھی اسی طرح جو مودی کے پہلے جو ڈائیلاگ تھے یہ انہی ڈائیلاگوں کی طرح، کیونکہ یہ میرے حال میں بالی ووڈ سے بہت زیادہ متاثر ہیں، لیکن انہوں نے ہالی ووڈ کا انجام نہیں دیکھا، تو بالی ووڈ سے متاثر ہو کے ہالی ووڈ کے انجام کو دیکھنے کے بغیر ہندوستان کو سمجھ نہیں آئے گی۔ اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اگر انڈیا، پہلی بات یہ کہ انڈیا یہ صرف گیدڑ بھبکیاں لگا رہا ہے تاکہ کسی طرح سے اس کو فیس سیونگ ملے، جو اس کو شکست ملی ہے اس جنگ کے اندر، فیس سیونگ کے لیے وہ یہ گیدڑ بھبکیاں لگا رہا ہے، وہ پانی کبھی بھی نہیں بند کر سکتا۔ اور لیکن اگر کبھی ہندوستان نے جو ہے وہ پانی بند کرنے کی کوشش کی تو یقینی طور پہ اس میں کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، تو پھر یہ جو دریا ہیں تو ان کے اندر یقینی طور پہ اگر پانی نہیں ہوگا تو پھر خون ہوگا، اور یہ جو پنجاب کی زمینیں، سندھ کی زمینیں ہماری جو ان پانیوں سے سیراب ہوتی ہیں تو یہ ہندوستان کے خون سے انشاءاللہ سیراب ہوں گی، اور جو فصل ہوگے گی وہ ان کے خون سے ہوگے گی، اور اس میں کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے کہ پاکستان کبھی بھی اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹنے کا تصور بھی نہیں ہو سکتا۔ ہم ساری باتیں مان سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں، مذاکرات کر سکتے ہیں، چیزیں کر سکتے ہیں، بیٹھ کے کر سکتے ہیں۔ پاکستان نے ہمیشہ جو ہے وہ مذاکرات کی بات کی ہے، اس نے مسائل کو حل کرنے کی بات کی، پاکستان نے ہمیشہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن ان کی طرف سے اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ پاکستان کو مزید اس چیز کی طرف ابھار رہے ہیں کہ پاکستان اب تیاری کر کے نہ صرف جو ہے دہلی، بمبئی اور مدراس یا ادھمپور، پٹھان کوٹ یا سری نگر کے اندر اٹیک کرے، بلکہ پھر جس طرح آج نتن یہو کا جو حالت ہے وہ شیل پروف کے اندر بیٹھ کے اپنی زندگی گزار رہا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ مودی کو شاید یہ موقع بھی نہ۔ اچھا، یہاں پہ ایک بات جو ہے وہ بہت سارے تجزیہ نگار جو بھارت کے اندر بھی اس وقت مودی ڈاکٹرائن پر اعتراض کر رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پانی بند کرنا نہیں چاہتا، بلکہ آمدہ جو انتخابات ہیں ان کو جیتنے کے لیے اس نے ایک پلیٹ فارم بنایا ہے، اور عوام کی جو ہے وہ توجہ اپنی طرف مبذول کروانے کے لیے کہیں ایسا ہی ہے۔ بے شرمی کیا ہو سکتی ہے نا، اس سے ذرا زیادہ بے شرمی، بے غیرتی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ پاکستان کے ہاتھوں پٹ جانے کے بعد آج اپنی قوم کو پھر بیوقوف بنا رہے ہیں۔ ہر دن آپ مودی کی تقاریر کو اٹھا کے دیکھیں، میں کہتا ہوں کہ ایک مطلب نارمل سا جو آدمی ہے نا اس کو بھی شرم آ جاتی ہے کہ وہ جس طرح دعوے کرتا ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا میں جا کے ہٹ کروں گا، میں نے ہٹ کر کے دکھایا، اس کو شرم سے مار جانا چاہیے تھا کہ جو دنیا اس کو پتہ نہیں کتنی بڑی طاقت سمجھ رہی تھی، اور پاکستان کو تو دنیا میرے حال میں سمجھ ہی نہیں رہی تھی کہ پاکستان بھی کوئی اتنی بڑی طاقت ہے۔ ہندوستان کو تو اس کے آقا جو ہیں وہ تیار کر رہے تھے چائنا کے لیے، لیکن جو پاکستان نے اس کی درگت بنائی، مودی کی درگت بنائی، اور اس وقت مودی کے اندر جو باشعور طبقہ ہے وہ مودی کی پالیسیوں کے خلاف کھڑا ہے، وہ مودی کی گفتگو کے خلاف کھڑا ہے، مودی کے نزدیک ہندوستان کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے، پاکستان کی بھی، اور عالمی دنیا کے امن کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ مودی کو اقتدار چاہیے، یہ گجرات کا قصائی اپنے اقتدار کے لیے اپنی قوم کو بھی غلط ٹریک پہ لے کے جا رہا ہے اور پوری دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن الحمدللہ دنیا نے اس کا مکروہ چہرہ دیکھ لیا، دنیا نے اس کی ناکامیوں کو دیکھ لیا۔ اب یہ اپنی قوم کو تو بیوقوف بنا سکتا ہے، لیکن دنیا جو ہے وہ سمجھ چکی ہے کہ مودی کی اہمیت کیا ہے۔ اپنے میزبان غلام رضا کاظمی کو اگلے پروگرام تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔